अस्सलाम वालेकुम जी। आज का हमारा टॉपिक इंट्रोडक्शन टू क्वांटम स्टैटिस्टिक्स है। इससे पिछला जो चैप्टर चल रहा था हमने क्लासिकल स्टैटिस्टिक्स को एक तरह से स्टडी किया सारे को। तो आज इंट्रोडक्शन देखेंगे कि क्यों उसके फेल होने की वजह बनी, क्यों एक नई क्वांटम स्टैटिस्टिक की हमें इसने इससे की जरूरत क्यों महसूस हुई, वो सारा आज हम समझेंगे। तो मेन टॉपिक हुआ इंट्रोडक्शन टू क्वांटम स्टैटिस्टिक्स। हमने एक इसका मतलब अब स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स को दो हिस्सों में ले गए हैं। एक है क्लासिकल स्टैटिस्टिक्स जिसमें हमने मैक्सवेल बोल्ट्जमैन स्टैटिस्टिक्स पढ़ी। फिर अब जो शुरू करेंगे वो है क्वांटम स्टैटिस्टिक्स। जो क्लासिकल स्टैटिस्टिक्स जिसे नाम से जैसे जाहिर हो रहा है कि वो क्लासिकल रिजल्ट्स आपके पास इस्तेमाल करेगी मैक्सवेल बोल्ट्जमैन वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पार्टिकल के, जब हम किसी सिस्टम को इंटरप्ट यानी उसको समझा रहे होंगे। तो क्लासिकल स्टैटिक्स ने बहुत सारे जो रोजमर्रा जिंदगी के मामलात थे, फिनोमेना थे, उनको तो अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया, टेम्परेचर, प्रेशर, एनर्जी वगैरह को। मगर कुछ ऐसे एक्सपेरिमेंटल नताए थे जिनको वो नहीं समझा सकी, जिसमें आपका सबसे मेजर ब्लैक बॉडी रेडिएशन, फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट, स्पेसिफिक हीट एट लो टेम्परेचर। ये वो एक्सपेरिमेंट्स थे जो मैच नहीं करते थे, या वो क्लासिकल जो डिस्ट्रीब्यूशन थी, जो आपके पास जो स्टैटिस्टिक्स थी, उसके मुताबिक एक्सप्लेन नहीं हो पाते थे। तो ये जो फेलियर आया क्लासिकल का, इसने एक बुनियाद रखी नई क्वांटम आइडिया की, जिसमें डिस्क्रीट एनर्जी ऑफ एक्सचेंज का कंसेप्ट था दो सिस्टम्स के बीच में, और ये एक नई क्वांटम स्टैटिस्टिक्स बन गई। अब इसमें सबसे पहले जो आइडिया लेके चला वो 1924 के अंदर बोज ने कहा कि प्लैंक्स रेडिएशन से जो उसने लॉ से अखज किया कि भाई यानी स्टैटिस्टिकल रीजनिंग की कि आपके पास सर्टेन फंडामेंटल अजम्पशंस होंगे रेडिकली जो डिफरेंट होंगे क्लासिकल से। फिर उसी साल आपके पास आइंस्टाइन ने भी यही काम किया कि उन्हीं प्लैंक्स के जो लॉ थे उनमें से नतीजा अखज करते हुए काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस को एक्सप्लेन कर दिया। यानी कि एज क्लासिकल बोल्ट्जमैन स्टैटिस्टिक में से सब्स्टिट्यूशंस की उसने अकॉर्डिंग टू प्लैंक्स के जो डिस्क्रीट कंसेप्ट था। तो यहां से नई क्वांटम स्टैटिस्टिक की बुनियाद बनी जो कि बोज आइंस्टाइन स्टैटिस्टिक्स कहलाती है। 2 साल बाद 1923 में तो आपके पास फर्मी और डिराक ने एक इंतहाई इंडिपेंडेंटली बोज आइंस्टाइन स्टैटिस्टिक्स में थोड़ा सा मॉडिफिकेशन की। उस वक्त तक पॉली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल सामने आ चुका था जो कि बेस करता था इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर ऑफ एटम के साथ। उसके मुताबिक एक एटम ऑर्बिट यानी गिवन ऑर्बिट में किसी एटम के सिर्फ आपके पास एक और एक इलेक्ट्रॉन हो सकता है, या दूसरे लफ्जों में कह लो कि दो इलेक्ट्रॉन सेम क्वांटम स्टेट में होना नामुमकिन थे। ये सादा तीन वर्जन है पॉली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल का। तो अगर यही सोच लेके मैं स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स में आता हूं तो आप कहोगे दो या दो से ज्यादा फेज पॉइंट्स का सेम फेज सेल में ऑक्यूपाई करना नामुमकिन है। ठीक है, अभी आगे मैं मिसाल भी दूंगा तो आपको ये बात बड़े अच्छे से समझ आ जाएगी। तो इससे एक नई स्टैटिस्टिक्स की बुनियाद बन गई जो कि फर्मी डिराक स्टैटिस्टिक्स कहलाई। अब आपकी जो क्वांटम स्टैटिस्टिक्स है उसको इसका मतलब हमने दो हिस्सों में ले लिया, एक बोज आइंस्टाइन और एक फर्मी डिराक। बोज आइंस्टाइन में भी पार्टिकल आइडेंटिकल है, इनडिस्टिंग्विशेबल है, और उनकी जो स्पिन है वो जीरो या इंटीग्रल स्पिन मानी जाती है। पार्टिकल के नाम बोसॉन्स कहलाते हैं। एग्जांपल्स में आपके पास हीलियम एटम्स है लो टेम्परेचर पे, या सबसे बेहतरीन मिसाल इसकी फोटॉन्स की है। फर्मी डिराक में बात करें पार्टिकल इसमें भी आइडेंटिकल है, इनडिस्टिंग्विशेबल है, मगर इनकी स्पिन कितनी होगी, हाफ इंटीग्रल स्पिन होगी आपके पास। और ये पॉली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल को ओबे करेंगे और ऐसे पार्टिकल्स को फर्मियान्स कहा जाएगा या फर्मी पार्टिकल्स कहा जाएगा। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, ये सारी इसकी एग्जांपल्स आती हैं। अब वो बुनियादी जो मार्किज है जो आज का हमारा सबसे अहम कंसेप्ट है कि तीनों स्टैटिस्टिक्स को अगर आपको सादा सादा तरीके से समझाना हो तो कैसे समझाएंगे। तो हम कहेंगे कि लेट से मेरे पास सिर्फ दो पार्टिकल हैं और दो सेल हैं, तो ये तीनों स्टैटिस्टिक्स उसको कैसे देखेंगी, कैसे उसकी डिस्ट्रीब्यूशन समझाएंगी। तो क्लासिकल के अंदर तो पार्टिकल अपनी इंडिविजुअलिटी रखते हैं, यानी आप उनका जुदागाना हैसियत को समझ सकते हैं, डिस्टिंग्विशेबल है, यानी आप उनका करैक्टर अलग अलग देखते हैं।
تو ہر پارٹیکل ایک سیل میں آ سکتا ہے. جیسے آپ اس تصویر میں دیکھو کہ پی اور کیو دو پارٹیکل ہیں, آپ کے پاس دو سیل ہیں, ایک سیل میں پی آ گیا کیو آ گیا. یہ ممکن ہے کہ آپ کے پاس ایک سیل میں یہاں پہ پی چینج کرنا تھا, کیو پی آ جانا تھا, اور پی کیو یا آپ کے پاس ایک سیل میں آ سکتے ہیں, مل کے ادھر بھی آ سکتے ہیں. تو اس کا مطلب دونوں پارٹیکل ایک کسی سیل میں بھی سما سکتے ہیں. پھر 4 پاسبل ارینجمنٹس آپ کے پاس یہاں پہ بنتی ہیں. یہاں پہ پی کیو اور یہ کیو پی ہونا چاہیے تھا, سوری فار ڈیٹ, یہاں پہ کیو پی آنا چاہیے تھا. اوکے اچھا, تو یہ آپ کی ڈسٹریبیوشن آپ کو سمجھ آ گئی. اس کے 4 ممکنات ارینجمنٹ آپ کے سامنے ہیں. بوز آئنسٹائن نے کہا کہ پارٹیکل انڈسٹنگویشبل ہیں, یعنی اب مجھے پی کیو کا نہیں پتا, اب وہ تو کوئی بھی ہو سکتے ہیں, تو آنکھیں ایک طرح سے پٹی لگ گئی. تو آپ پی کیو رکھ سکتے ہیں, تو کیو پی آپ کو تو پتہ ہی نہیں کیا ہو گیا. تو آپ دونوں کو اس طریقے سے ارینج کر سکتے ہیں کہ دونوں اب ایک خانے میں رکھ دیے یا دوسرے خانے سیل میں رکھ دیے. یا اب یہ اس کا مطلب جو پہلے 4 ممکنات ان کی ارینجمنٹ کی تھی اب 3 رہ گئی. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب اب مجھے سیل کو دیکھنا ہے نہ کہ انڈیویجول پارٹیکل کو, کیونکہ میں انہیں پہچان ہی نہیں پاؤں گا. اچھا, تو اس کا مطلب آپ اس سیل میں بھی آپ جیسے ایک ہی سیل میں 2 سما دیے, ایک ہی سیل میں 2 سما دیے, تو کسی بھی سیل میں ایز جتنے موجود ہیں وہ سارے آ سکتے ہیں. تو 3 پاسبل ارینجمنٹس آ گئی. فرمی ڈراک میں کیا ہوا, پارٹیکل اب بھی انڈسٹنگویشبل ہے. تو اس کا مطلب ابھی بھی مجھے سیل پہ فوکس کرنا ہے پارٹیکلز کی بجائے, کیونکہ مجھے ان کی پہچان نہیں ہے. اب پالی ایکسکلوژن پرنسپل آ گیا کہ بھئی ایک سیل میں وہ جو پیچھے پوائنٹ تھا, اب دوبارہ دوہرا دیتا ہوں کہ 2 یا 2 فیس پوائنٹ کین ناٹ پاسبل آکوپائی دا سیم فیس سیل. تو اب جناب میں ان کو سیم فیس سیل میں نہیں رکھ سکتا اکارڈنگ ٹو پالی ایکسکلوژن پرنسپل. ٹھیک ہوگی بات. تو اس کا اندر صرف یہی ایک ممکنہ پاسبلٹی ڈسٹریبیوشن بچے گی, ارینجمنٹ بچے گی. تو یہ چیز جناب اب آپ کو تینوں ڈسٹریبیوشن میں دیکھا کہ کیسے انہوں نے ڈیل کیا ارینجمنٹ کے ساتھ. ٹھیک ہے, تو اب جب آپ کے پاس بہت زیادہ سیلز ہوتے ہیں اور اس کے مقابلے میں پارٹیکلز کم ہوتے ہیں, تو کوئی فرق نہیں پڑے گا ان تینوں اسٹیٹسٹکس میں, کیونکہ پروبیبلٹی جو ان کے ایک سیل میں آنے کی وہ بہت اسمال ہو جائے گی. مگر اگر نمبر آف پارٹیکلز کمپیریبل ہو نمبر آف سیلز کے, تب نتائج مختلف ہو جائیں گے. تینوں اسٹیٹسٹک بہت ڈیفرنٹلی ڈیل کریں گی اس کو. تو یہ ہمارے پاس آج کا ٹاپک تھا. آپ نے دیکھا کہ کیسے ہم نے پہلے تو بنیاد سمجھی نا کہ بھئی آپ کے پاس کوانٹم اسٹیٹسٹک کی بنیاد پڑی کیوں, پھر ہم نے تینوں کو ایک ساتھ دیکھ لیا کہ فرمی ڈراک, بوز آئنسٹائن, میکسویل بولٹزمین ڈسٹریبیوشن میں فرق کیا ہے, کیسے وہ ارینجمنٹس کو لے کے سوچتی ہیں. تو یہ ہمارا آج کا ٹاپک تھا. اگر آپ کو اس میں کوئی بات پوچھنی ہو, ڈاؤٹ ہو, تو نیچے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے گا, دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا, چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجئے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی, باقی انشاءاللہ پھر نیکسٹ دیکھیں گے. اوکے, اللہ حافظ.